रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब हम जा रहे हैं जी मक्का शरीफ उम्रा की जो है वो सुन्नत अदा करने के लिए। तो ये हमारे भाई हैं पाकिस्तान से हैं, मोहम्मद रशीद, ये भी इंशाल्लाह हमारे साथ जाएंगे। हमारा इस वक्त तो ये छोटा सा काफ़िला है, सिर्फ 2 लोगों पर मुश्तमिल, लेकिन आगे 2 बसें जो है वो खड़ी हुई हैं। तो इंशाल्लाह फिर जब उनमें सवार होने लगेंगे फिर आपके साथ दोबारा जो है वो वीडियो बनाते हैं। तो इंशाल्लाह दुआ में याद रखिए, फिर इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे। जी दोस्तों, तो हमने इस वक्त नमाज़ पढ़ी है, नमाज़ पढ़ के निकले हैं। तो वो सामने दोस्त की दुकान से सामान उठाते हैं और उसके बाद जो है वो हम बस में जाने के लिए रवाना होते हैं। क्योंकि कोशिश करेंगे कि पहले पहुंच जाएं ताकि अच्छी जगह पर सीट मिल जाए। तो ये ज़ोहर का वक्त है और 15 तारीख़ है आज सऊदी अरेबिया में। शायद व्लॉग अपलोड करने में मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि पूरी ईमानदारी से आपके साथ हर चीज़ जो है वो शेयर कर सकूं। माशाल्लाह आप देख सकते हैं, ये देखिए माशाल्लाह कितनी कसीर तादाद में लोग जमा हुए हैं। ये 2 बसें हैं जी, ये 2 बसें हैं। तो इंशाल्लाह फिर निकलते हैं जी, दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर दोबारा हम जा रहे हैं जी। ये देखें बहुत बड़ा काफ़िला है, 2 बसों पर मुश्तमिल। तो हम जा रहे हैं माशाल्लाह बस में सवार होने के लिए। तो ये इंडिविजुअल जो है ना, ये सऊदी किसी ने उम्रा करवाया है, 2 बसों की अरेंज की है, होटल देंगे इसमें, ये सारे मामलात। तो इंशाल्लाह जो ही निकलते हैं तो फिर आपसे दोबारा मैं शेयर करता हूँ। गाड़ी में बैठने से पहले कुछ कानूनी कार्रवाई है, जो कामें वगैरह चेक की जाती हैं, लोगों के नाम टैली होते हैं। हम बस में बैठ गए हैं। ये मेरे दोस्त हैं गुफरान भाई, इंडिया से हैं। तो इनके साथ इंशाल्लाह जो है ना ये हमारा सफ़र गुजरेगा। ये जितने भी लोग हैं ना, ये सारे के सारे इधर हमारे जाने वाले हैं। तो माशाल्लाह बस तैयार है, कुछ ही देर में इंशाल्लाह यहाँ से रवाना होते हैं। एक छोटा सा मसला बना हुआ है, मेरे ना साथ 2 दोस्त आए हैं। तो उनकी जो है वो बुकिंग जो है वो तो पहले करवा दी थी, लेकिन तब तक जो सीटें थी ना वो कंप्लीट हो गई थी सारी। तो इस वजह से जो है ना वो फिर उनको वेटिंग लिस्ट में डाल दिया था। अभी कोशिश कर रहे हैं कि उनका हो जाए। एक का हो गया है, बस एक बाकी है। तो अल्लाह करे उनका भी हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि इसकी लिमिट होती है ना, वो लिमिट के अंदर ही रख के ना वो पहले ही बुकिंग कर लेते हैं सारी। और फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे भाई भी बस में बैठ चुके हैं। अभी ये मैंने बिस्किट लिए हैं। तो फरहान भाई को बोला है कई दफ़ा, वो कहते हैं कि मैं तो खाना खा के निकला हूँ। तो ये बस अल्हम्दुलिल्लाह हमारी रवाना हो गई है इधर से। We are going to Makkah inshallah, and I will effort to share our every travel experience with you inshallah. तो अब ये उधर से घूमेंगी कुबरी से और ये घूम के वो मक्का रोड पे जाएंगे। ये है जी हमारा खूबसूरत सिटी, छोटा सा कस्बा नुमा सिटी है ये। यानी हमारी बस में नहीं था कि हम जा सकते, लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसान किया। वो इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, और हम सब अपने रब की तरफ यकीनन लौटने वाले हैं। यानी सबको मरने के बाद अल्लाह के पास जाना है। अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका फी सफरिना हाज़ा अल-बिर्र वत-तक़वा। ऐ अल्लाह, हम तुझसे सवाल करते हैं अपने इस सफ़र में नेकी का और तक़वा का, कि अल्लाह तो हमें इस सफ़र में नेकी और तक़वा की तौफीक दे। वमिनल अमली मा तर्दा, और ऐसे काम की तौफीक दे जिससे तू खुश हो जाए। अल्लाहुम्मा हव्विन अलैना सफरना हाज़ा वत्वी अन्ना बुअदा। ऐ अल्लाह, तू आसान कर दे हमारे ऊपर हमारे इस सफर को, और इसकी दूरी को हमारे लिए समेट दे, नजदीक कर दे। अल्लाहुम्मा अंत साहिबु फी सफर। ऐ अल्लाह, हमारे सफर में तू ही हमारा साथी है और तू ही हमारे अहल में हमारा जानशीन है। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन वअसाइ सफर। ऐ अल्लाह, हम तेरी पनाह मांगते हैं सफर के थकान और बुरे मंजर से, और वापसी के बुरे मंजर से अपने अहल व अयाल के अंदर। यानी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह तुम्हारे सफ़र में आसानियाँ फरमा, नेकी की तौफीक दे, और हमारा सफ़र मुबारक हो, वापसी भी मुबारक हो। हमारा जानशीन हमारे पीछे तू ही है, तेरे ही हवाले हम अपने आलो अयाल अपने घर दर को कर रहे हैं। और एक ज़रूरी बात और कि देखिए, हम लोगों का सफ़र इबादत का सफ़र है, और इबादत, कोई भी इबादत उस वक्त तक कबूल नहीं होती जब तक कि
آپ کے اندر اخلاص نہ پایا جائے. جب اخلاص پایا جائے گا تبھی عبادت قبول ہوگی. اخلاص کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اخلاص کا مطلب کہ آپ جو یہ کام کر رہے ہیں اس کا مقصد صرف اللہ کو خوش کرنا ہو, اللہ سے اس کا بدلہ لینا ہو, لوگوں میں گنتی کروانا نہ ہو, لوگوں سے تعریف کروانا نہ ہو, یا لوگوں کو دکھاوا کے لیے نہ ہو کہ فلاں صاحب نے اتنے عمرے کیے, فلاں صاحب بھائی حاجی صاحب ہیں عمرہ کر رہے ہیں عمرہ کیے. نہیں, ہم اس لیے ہماری عبادت ہو کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمارے درجات کو بلند کر دے, ہمارے امور کو آسان کر دے, ہم سے خوش ہو جائے. تو کوئی بھی عبادت جب تک اس کے اندر اخلاص نہ پایا جائے وہ قبول نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے ہم سب اپنی نیتوں کو درست کر لیں, خالص کر لیں, لوجہ اللہ کر لیں, تاکہ ہماری عبادت اسی وقت سے لکھی جائے. یاد رکھیں ہم اس وقت ابھی نکل گئے ہیں نا, ہم نے نیت کر لیا ہے اور خالص نیت کی اللہ کے لیے. اللہ ایسا نہ کرے اگر کوئی رکاوٹ آ بھی جائے تب بھی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف یہاں اللہ کے پاس نیکی لکھ دی گئی عمرہ کی. یہ آپ کی نیت کی برکت ہے اور نیت کے خلوص کی یہ برکت ہے. تو اس لیے نیت میں اخلاص بہت ہی اہم اور ضروری ہے. دوسری چیز کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جب عمل آپ کریں تو اس عمل میں ضروری ہے کہ آپ طریقہ جو اپنائیں وہ رسول کا طریقہ, مولوی کا طریقہ نہیں, پیر کا طریقہ نہیں, اپنا منمانی طریقہ نہیں. مولوی صاحب جو بتائیں کہ یہ رسول کا طریقہ ہے اس رسول کے طریقے کو اپنائیں. رسول کے طریقے پر جب آپ کی عبادت ہوگی تب اللہ رب العالمین کے ہاں مقبول ہوگی, ورنہ مقبول نہیں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف لفظوں میں فرما دیا ہے کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس نے کوئی بھی عمل کیا جو ہمارے طریقے کے خلاف رہا تو وہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہوگا, مردود ہوگا. بس انہی باتوں پر اتفاق کرتے ہیں, انشاءاللہ پھر باقی باتوں بعد میں. تو گائز ہم اس وقت پہنچے ہیں الگویا سٹی میں. یہ اس کی آؤٹنگ سے جو ہے وہ مین روڈ سے گاڑی گزر رہی ہے اور الحمدللہ ہمارا سفر بالکل اچھی طرح جو ہے وہ رواں دواں ہے. یہ ہے رویدہ سٹی. میں یہاں تیرا عمرہ کرا میں دیکھی تو کہاں ہاں اور سب وقت طرف دیکھا تھا تورے اور سب وقت یہاں پہنچا والے ہیں عمرہ کرا جائے کہاں نیٹ ورک چھوڑ دی اس کا. چلی گئی بند کیا چلی گئی چلو ٹھیک ہے. بڑی لائٹ بہت یہیں پہ لگا ہے دکھا تم بہت لگا ہے جب ہم جلا تو اچھا لگا. اس وقت عصر کا ٹائم ہو چکا ہے اور ہم یہاں پر عصر کی نماز بھی پڑھیں گے اور مغرب کے ٹائم تک ہم ادھر رکیں گے, کھانا وغیرہ بھی ادھر کھائیں گے, اسٹے کریں گے اور مغرب کے راؤنڈ ہم ادھر سے نکلیں گے. اس کے بعد پھر انشاءاللہ میقات پہ جو ہے نا وہ بریک ہوگی. ماشاءاللہ دوستو, تو ہم رکے ہیں جی یہ محطے پر. یہ ہماری گاڑی نے اس وقت یہاں پر اسٹے کیا ہے. تو ہم انشاءاللہ یہاں پر عصر کی نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم کھانا وغیرہ کھائیں گے. پھر مغرب کا ٹائم ہو جائے گا تو مغرب کی نماز انشاءاللہ باجماعت ادا کر کے اس کے بعد ہم ساتھ میں عشاء کی بھی 2 رکعت پڑھ لیں گے. سفر میں ہیں اس کے بعد پھر انشاءاللہ جو ہے وہ دوبارہ سفر کا آغاز کریں گے. پھر انشاءاللہ میقات پر جا کر گاڑی کھڑی ہوگی. تو ہوا چل رہی ہے ماشاءاللہ, موسم بہت پیارا بنا ہوا ہے. یہ دیکھیں بہت شاندار ماشاءاللہ موسم بنا ہوا ہے. تو یہ وہ ہمارے جو 2 بھائی تھے جی, یہ دیکھیں جی ان کے ساتھ میں نکلا تھا گھر سے لیکن یہ قسمت سے ابھی ملے ہیں مجھے. تو الحمدللہ بہت اچھا ہو گیا, شکر ہے اللہ کا. مسجد سے باہر نکلے ہیں, سوری نماز پڑھ کے. ابھی ہمارا سفر بہت بڑھیا گزر رہا ہے. یہ ہمارا بڈھا ہے, یہ دیکھو یہ بھائی صاحب
इनका भी मुझे नाम नहीं पता, लेकिन इंशाल्लाह इंट्रोड्यूस हो जाएगा। इजहार भाई माशाल्लाह, ये भी हमारे हम सफ़र है माशाल्लाह। ये यहाँ पर ना ये मार्केट है, ठीक है, जहाँ पर ये बस ने स्टे किया है। तो ये देखें, ये बाहर मार्केट है, वो सामने ड्राई फ्रूट्स लगे हैं, वो अदरक वगैरह हैं हाजियों के लिए, ये चीज़ें हैं जी। चलिए रोटी शोटी खा लीजिए, चलो जी आओ। किधर है? बन गया दोनों इकट्ठे। ये तो माशाल्लाह बड़े खुशकिस्मत निकले हैं, दोनों का इकट्ठा ही हो गया। चलें जी गाइस, हम जा रहे हैं जी होटल की तरफ, कुछ देखते हैं कि क्या मिलता है खाने वाने के लिए। मैंने तो नाश्ता भी नहीं किया था यार, अक्सर मेरे साथ ऐसा ही होता है, मैं जिस दिन भी नाश्ता नहीं ना करता मुझे शाम को ही नसीब होती है यार। गाइस तो हम इस वक्त होटल में बैठे हैं जी, ये हमारा ग्रुप है जी माशाल्लाह, ये हमारी ग्रुप वीडियो खाने का ऑर्डर किया है, इंशाल्लाह खाना शाना खा के फिर निकलते हैं शाम को। तो ये हमारा खाना है जी, तो खाना खाने के बाद इंशाल्लाह फिर करते हैं जी बात। खाना खा लिया है तो अब हम बाहर चलते हैं, आपको कुछ व्यूज़ दिखाता हूँ बाहर के मंज़र। खाना खा लिया है जनाब, यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई है, ये देखें आप, बहुत ज़्यादा आवाम बैठी हुई है जी। गाइस तो हम खाना शाना खा के निकले हैं जी अभी बाहर। भूख बहुत लगी हुई थी यार, असल में ना आज वो नहीं किया, क्या कहते हैं उसको, नाश्ता नहीं किया था, तो बहुत यार ज़बरदस्त मौसम बना हुआ है। बहुत ज़बरदस्त मौसम बना हुआ है। असल में जो हमारा ड्राइवर है ना वो है मसरी, तो वो अब खड़ा भी जाके ना वो इस तरह के रेस्टोरेंट पर ही होता है जहाँ पे वो अरब फूड्स मिलते हैं, इसलिए हमें तो कोई इनका जो है ना वो अच्छा नहीं लगा, क्योंकि फीके होते हैं ना खाने इनके। पहले देखो क्या रेट का यहाँ दे रहा है। गाइस हम चाय देखते हैं जी, सबसे पहले तो हम देखेंगे कि ये इसकी जो है वो इसकी प्राइस कितनी है, क्योंकि यहाँ पर महंगा मिलता है। तो इधर से चाय पियेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह फिर यहाँ से रवाना होंगे। चीनी नहीं ये जहाँ पर हम खड़े हैं ना इस वक्त, ये यहाँ का जो टेम्परेचर है, ये हमारे सिटी की टेम्परेचर की निस्बत जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना वो फ़र्क है इसमें। वहाँ पर ठंड ज़्यादा है, यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर है, लेकिन हवा बहुत ज़्यादा चल रही है, तो जिस वजह से जो है ना वो यहाँ पर खड़े होने में भी थोड़ा सा वो दिक्कत हो रही है। ये अल बिरजा का एरिया है जी, मुझे भी नहीं पता था, मैंने पूछा है ये ना भाई से पूछा है, तो ये अल बिरजा का जो है ना ये सिटी पड़ता है। मुझे कंफर्म नहीं है कि उसका नाम अल बिरजा है या कुछ और है, अगर आप जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। मुझे लगती है भूख, मैं हूँ इस वक्त सोक में मार्केट में, तो ये मैंने निम्को परचेज़ की है, साथ में एंजॉय करते जाएंगे और इंशाल्लाह इस उम्रे का अच्छे तरीके से जो है ना इंशाल्लाह इसको इख्तिताम करेंगे जी। गाइस तो हमने मगरब और इशा की नमाज़ पढ़ ली है, वैसे मगरब का वक्त है लेकिन साथ में इशा की जो है वो हमने 2 रकत पढ़ ली है सफ़र की, तो इंशाल्लाह अभी हम निकलेंगे थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह। हमारा जो प्रोग्राम बना था वो ये था कि हम मगरब से पहले निकल जाएं, लेकिन चूँकि पहले ही वो ना पैसेंजर के साथ शेड्यूल ये बन गया था कि हमने जो है ना मगरब के बाद निकलना है, तो रिकवर करने की कोशिश की बंदे, लेकिन नहीं हो पाए, इस वजह से फिर कैंसिल कर दिया दोबारा। तो इंशाल्लाह अभी निकलते हैं, अब इंशाल्लाह मिकात पे रुकेगी, जाके मिकात पे इंशाल्लाह रुकेंगे, वहाँ पर एहराम बांधेंगे और फिर इंशाल्लाह उम्रे के लिए रवाना होंगे। इस माजरत के साथ हम अपना सफ़र आगे जारी नहीं रख पाए,
हमें थोड़ा सा डिले हो गया है क्योंकि हमारी बस जो है वो ख़राब हो गई है। हमारे वाली बस तो ठीक है, लेकिन जो दूसरी बस है ना वो ख़राब हो गई है, जिस वजह से जो है ना वो अभी मैकेनिक को बुलाया है, तो अभी वो उसको रिपेयर कर रहा है। अभी थोड़ा टाइम लगेगा, तो इंशाल्लाह जब निकलते हैं तो मैं फिर आपसे शेयर करता हूँ। हम अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा निकल पड़े हैं। तो दोबारा सफ़र का आगाज़ किया है। गाड़ी ख़राब हो गई थी, लेकिन अभी उसको दोबारा रिपेयर करवाया है, तो इसलिए थोड़ा सा वो टाइम ज़्यादा हो गया। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम तकरीबन 12 बजे के राउंड जो है ना इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे ताइफ में। इंशाल्लाह ihram वगैरह बांधेंगे वहाँ से मिकात पे, तो फिर उसके बाद जो है वो मक्का शरीफ के लिए आगे रवाना होंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे साथियों, हम लोग अब ताइफ पहुँच गए हैं। तकरीबन चारों तरफ मक्का से चारों तरफ आपने कुछ जगहों का नाम खास किया था कि हज या उम्रा के लिए आने वाले उन जगहों से या उसके सिधाई से जो है आने वाले उसी की सिधाई का अंदाजा लगा करके इहराम बांधेंगे। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना वालों के लिए जुल्हुलैफा का मीकात बताया, और ये हम लोग जो हैं अहले नजद इनको कहा जाता है, इनके लिए जो है कर्ने मनाजिम जिसे सैल कबीर कहा जाता है। इसी तरह से यमन यानी जिद्दा के और उसके आसपास के उधर के लोगों के लिए जो है यलमलम, जो जिद्दा से आगे पड़ता है। इसी तरह से शाम वालों के लिए जुहफा। ये सारी जगहें हैं जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर किया था कि जब हज या उम्रा के लिए कोई भी शख्स मक्का से बाहर जो हुदूद हरम के बाहर के एरिया के हैं या ये जो मिकात है इससे बाहर के, तो वो लोग उन जगहों पर आकर उसके मुकाबले में आकर वो इहराम बांधेंगे, फिर अंदर आएंगे। और अगर मक्का के अंदर के लोग हैं तो जो हुदूद हरम है मक्का में, उसके बाहर जाकर के उम्रा के लिए इहराम बांधेंगे, लेकिन हज में जाने के लिए अपने घर से हज का इहराम बांधेंगे। इसी तरह से जो हुदूद हरम के बाहर हैं और ये जो मीकात है इस मीकात के अंदर के हैं, तो वो अपने घर ही से इहराम बांध करके उम्रा के लिए जाएंगे या हज के लिए जाएंगे। यह मीकात से बाहर के जो लोग हैं उनके लिए हुदूद बनाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हज उम्रा के लिए जब आए लोग तो उन हुदूद से इहराम बांध करके आए। और इहराम बांधने का मतलब ये सफेद कपड़ा पहनना ही नहीं है। इहराम बांधने का मतलब असल दिल में इरादा करना, हज या उम्रा का इरादा करते हुए लब्बैक बिल हज या लब्बैक बिल उम्रा कहना, यह है असल इहराम बांधना। लेकिन चूंकि ये कह करके या यह उस वक्त कहा जाता है जब इहराम की चादर को पहन ली जाती है और ओढ़ ली जाती है तब कही जाती है तलबिया नियत, तो इसलिए इसको इहराम बांधना कहा जाता है। तो हासिल है कि जो ये हम जहाँ पहुंचेंगे इसको मीकात कहते हैं। मीकात का मतलब ये कि यहाँ से बाहर के लोग जितने भी रहेंगे इस इलाका से या इधर से जाएंगे तो उनको वहीं से इहराम बांधना है, दिल से इरादा करना है उम्रा का और तलबिया कहते हुए जाना है। अच्छा, अब यहाँ हम जब पहुंचेंगे तो हमें क्या करना है, हम हो या और कोई हज या उम्रा करने वाला। वहाँ पहुंचने के बाद सबसे पहली चीज कि हम अपने अगर हमारे नाखून वगैरह भरे हैं या नाफ के नीचे के बाल वगैरह कोई जरूरी बाल वगैरह भरे हैं तो उन सब की हम सर सफाई करेंगे और गुस्ल करेंगे अच्छी तरह से। अच्छी तरह से गुस्ल करने के बाद सारे सिले हुए कपड़े निकाल कर हम सिर्फ एक चादर पहन लेंगे और एक चादर ओढ़ लेंगे। और ये चादर चाहे नई हो या पुरानी हो, साफ और पाक होनी चाहिए बस, चाहे पुरानी हो या नहीं हो, कैसे भी, चाहे मांग कर लाए हो या खरीद कर लाए हो, इससे कोई मतलब नहीं, बस पाक साफ होना चाहिए। और एक को पहन लें और एक को कंधे से नीचे यानी सर से नीचे ओढ़ लें। और पहनने के बाद अभी लब्बैक कहने से पहले आप अगर अपने जिस्म में खुशबू लगाना चाहें तो खुशबू लगा सकते हैं।
احرام کے کپڑا میں نہیں. کچھ لوگ احرام کے کپڑا میں بھی خوشبو لگا لیتے ہیں، یہ غلط ہے. احرام کے کپڑے میں خوشبو نہیں لگانا ہے، صرف اپنے جسم میں خوشبو وغیرہ لگا لیں. پھر گاڑی پر جب بیٹھ جائیں اور گاڑی چلنے والی ہو جائے تب آپ کو وہاں کہنا ہے لبیک بالعمرہ یا اللہم لبیک بالعمرہ، اگر آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں. اور اگر کسی دوسرے کی طرف سے کر رہے ہیں تو آپ کو کہنا ہے اللہم لبیک بالعمرہ عن فلاں، جس کی طرف سے کر رہے ہیں اس کا نام لیں گے. اچھا، لیکن ایک چیز کہ جب آپ دوسرے کی طرف سے کریں گے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جس کی طرف سے کر رہے ہو وہ یا تو فوت شدہ ہو، یعنی اس کا انتقال کر گیا ہو، دنیا میں موجود نہ ہو، تب اس کی طرف سے کر سکتے ہیں. یا دنیا میں موجود ہو لیکن جسمانی کمزوری یا بیماری بڑھاپا کی وجہ سے اس لائق یا اس مرحلہ پہ پہنچ گیا ہو کہ وہ خود آ کر عمرہ کرنے کے لائق نہ ہو. مالی پوزیشن کی وجہ سے نہیں کہ بہت غریب ہے، جسمانی پوزیشن کے اعتبار سے کمزوری ہو گئی ہو، بیماری ہو یا ایسی بیماری ہو کہ اس کو ٹھیک ہونے کی امید نہ ہو، تب ایسے شخص کی طرف سے بھی عمرہ کر سکتے ہیں. اور دوسری شرط کی جو عمرہ کر رہا ہے وہ شخص خود اپنی طرف سے پہلے عمرہ کیے ہوئے ہیں. آپ اگر اپنی طرف سے عمرہ نہیں کیے ہیں تو دوسرے کی طرف سے عمرہ نہیں کر سکتے ہیں. آپ اپنا حج نہیں کیے ہیں تو دوسرے کی طرف سے حج نہیں کر سکتے ہیں. تو اس لیے سب سے پہلے آدمی خود کرے تب دوسروں کی طرف سے کرے. اچھا، خیر، اب جب ہم بیٹھ گئے اب ہم کو تلبیہ کہنا ہے تو ہم جب کہیں گے لبیک بالعمرہ یا اللہم لبیک بالعمرہ عن فلاں، اب جب ہم نے کہہ دیا تو ہم احرام میں داخل ہو گئے، یعنی اب ہمارا حج یا عمرہ وہاں سے شروع ہو گیا. جیسے نماز پڑھتے وقت جب ہم اللہ اکبر کہہ دیے کعبہ کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو گئے اور کہا اللہ اکبر، تو اب ہمارے لیے ادھر ادھر دیکھنا، بات کرنا، کوئی کام کرنا منع ہو گیا جب تک کہ نماز مکمل نہ کر لیں، سلام نہ پھیر دیں. یعنی اللہ اکبر جب آپ نے کہا تو اب آپ کی نماز شروع ہو گئی. اسی طرح سے حج اور عمرہ میں جب آپ نے اللہم لبیک بالعمرہ کہہ دیا تو اب آپ کا عمرہ شروع ہو گیا. اب آپ پر عمرہ کی ساری پابندیاں عائد ہوں گی، احرام کی ساری پابندیاں عائد ہوں گی. وہ ساری پابندیاں کیا ہیں؟ آپ خوشبو نہیں لگا سکتے چاہے مرد ہو یا عورت. اسی طرح سے نہ شکار کر سکتے ہیں، نہ بیوی کے ساتھ ہم گفتگو کر سکتے ہیں، نہ شادی کر سکتے ہیں، نہ شادی کروا سکتے ہیں، نہ شادی بیاہ کی بات کر سکتے ہیں، نہ بال کاٹ سکتے ہیں، نہ ناخن کاٹ سکتے ہیں، اور سلا ہوا کپڑا بھی نہیں پہن سکتے ہیں، سر بھی نہیں ڈھانپ سکتے ہیں. سلا ہوا کپڑے کا مطلب کہ جو آدمی کے اعضاء کے حساب سے پیمائش کر کے بنائے جاتے ہیں، جیسے قمیص ہوا، بھوسٹ ہوا، بنیائی ہوئی، پاجامہ ہوا، شلوار ہوا وغیرہ وغیرہ، یہ سب اس کو مخیط کہا جاتا ہے یا سلا ہوا کہا جاتا ہے. چادر سلا ہوا نہیں ہے. یا سلا ہوا کہنے سے اگر آپ کے چپل میں جو ہے دھاگے لگے ہیں تو اس کا مطلب، یا بیلٹ میں دھاگے لگے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ یہ نہیں کہ وہ سب ممنوع نہیں. سلا ہوا کپڑا کا مطلب کہ یہ قمیص، پاجامہ، شلوار، بندوق، بنیائن، یہ ساری چیزیں ہیں وغیرہ. تو آپ کوئی بھی سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے، یہاں تک کہ نیچے نہ بنیائن پہن سکتے ہیں اور نہ چڈی وغیرہ، بس صرف ایک چادر، اور نہ تو سر کو ڈھک سکتے ہیں. ہاں، عورت اگر ہو تو عورت جو اپنا سلا ہوا کپڑا پہنتی ہے اسی کپڑے میں احرام باندھے گی. اس کے لیے چادر پہننا، چادر اوڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو عادی اس کا لباس ہے، عام جنرل لباس جس کو وہ پہنتی ہے اسی کو پہنے گی، اسی میں احرام باندھے گی، اور وہ اپنا سر ڈھکے رہے گی، چہرہ کھلا رکھے گی اور ہتھیلی کھلا رکھے گی. چہرہ کھلا رکھنے کا مطلب اگر اجنبی لوگوں کے بیچ میں پہنچتی ہے تو وہاں اپنا چہرہ ڈھک لے گی بنے دوپٹے سے، لیکن جو عام طور سے برقع جیسے لگاتے ہیں کہ اپنا چہرہ ڈھک کر کے، اس طرح کا برقع نہیں پہنیں گی. یہ ہے مقصد. اچھا، تو یہ ساری پابندیاں سب پر عائد ہوتی ہیں. کب تک یہ پابندیاں رہیں گی؟ جب تک کہ آپ عمرہ مکمل کر کے بال نہ کٹا لیں. جب بال کٹا لیے تب آپ کی یہ ساری پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں.
تو جب آپ نے لبیک بالعمرہ کہہ دیا یہ ساری پابندی آپ پر شروع ہو جاتی ہیں، اور اب آپ زور زور سے تلبیہ کہیں گے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ تلبیہ پڑھتے پڑھتے آپ حرم میں پہنچ جائیں گے۔ جس طرح سے عام مسجدوں میں داخل ہوتے ہیں پہلے داہنا قدم اندر ڈالتے ہیں، دعا پڑھتے ہیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اسی طرح سے وہاں بھی داہنا قدم آگے بڑھا کر یہ دعا پڑھیں گے اور اندر کعبہ کے پاس جائیں گے۔ اگر کسی نماز کی اقامت ہونے والی ہے تو طواف شروع کرنے سے پہلے آپ رک کر کے نماز باجماعت پڑھ لیں، پھر اس کے بعد جو نماز ختم ہو جائے تب جائیں طواف شروع کرنے کے لیے۔ وہ آگے والا بھی کہا ادھر جائیں۔ آپ پہنچ گئے حرم کے اندر، تو جب طواف شروع کرنا ہے تو طواف شروع کرتے وقت کعبہ کو اپنے بائیں ہاتھ کی طرف حجر اسود کے پاس پہنچ کر اگر آپ کو چانسز ہیں بغیر دھکا دیے پریشانی اٹھائے یا پریشان کیے کسی کو حجر اسود کو چوم سکتے ہیں تو جا کر چوم کر اپنے طواف کو شروع کریں، یا اشارہ کر کے اپنے ایک ہاتھ سے اشارہ کریں اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے آپ وہیں سے طواف شروع کریں۔ حجر اسود سے شروع ہوگا اور وہیں پر جب آئیں گے تو ایک چکر مکمل ہوگا۔ اس بیچ میں آپ جو دعا پڑھنا چاہیں وہ ساری دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ البتہ حجر اسود سے جو پہلے والا کونا ہے وہاں سے، جس کو رکن یمانی کہتے ہیں، وہاں سے لے کر حجر اسود تک اس بیچ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاص دعا ثابت ہے جس کو آپ پڑھا کرتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ آپ بھی اس بیچ میں اس دعا کو پڑھیں گے، اور باقی طواف میں جتنا مرضی ہو جو دعا چاہیں وہ دعا پڑھیں، درود پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، قرآن پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں، یا اور کوئی ذکر و اذکار جو آپ کی مرضی ہو کر سکتے ہیں۔ بہرحال 7 چکر اس کو پورا کرنا ہے۔ اچھا، طواف جب شروع کریں گے تو اپنے دہنے کندھے کو کھول کر اس کے نیچے سے احرام کی چادر نکال کر بائیں کندھے پر رکھیں گے اور اس طرح سے 7 چکر پورا کریں گے۔ 7 چکر پورا کرنے کے بعد آپ 2 رکعت طواف کی 2 رکعت نماز پڑھیں گے، اور وہ 2 رکعت نماز بہتر یہ ہے کہ ایسی جگہ پڑھیں کہ جہاں سے کعبہ اور مقام ابراہیم دونوں سامنے ہوں، اور اگر وہاں سے بھیڑ ہے تو آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ وہ 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں۔ وہ 2 رکعت مختصر ہوگی، پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورہ کافرون، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد دعا وغیرہ جو کرنا ہے کرنے کے بعد زمزم کے پاس جائیں، زمزم پئیں، پھر صفا کی طرف چڑھیں اور یہ دعا پڑھتے ہوئے قرآن کی آیت ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم۔ یہ دعا پڑھتے ہوئے، یہ آیت کریمہ پڑھتے ہوئے صفا کے پہاڑ پر آپ چڑھ جائیں، اوپر جا کر کعبہ کی طرف منہ کر کے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کریں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ نصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ دعائیں 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ صفا سے مروہ کی طرف جائیں گے، جاتے وقت جہاں سبز لائٹ جلتی ہیں وہاں آپ کو تیزی سے دوڑ کر کے پار کرنا ہے، صرف مردوں کو، عورتوں کو نہیں۔ آگے جا کر کے مروہ پر پہنچیں گے، مروہ پر بھی پہنچنے کے بعد کعبہ کی طرف منہ کر کے وہی دعا جو آپ نے صفا پر کی تھی وہی دعا وہاں بھی کرنا ہے۔ وہ دعا کرنے کے بعد پھر آپ مروہ کی طرف چلیں گے۔ اب جب صفا سے آپ مروہ آ گئے تو 1 چکر یہ ہو گیا، پھر مروہ سے جب صفا آئیں گے اسی طرح سے بیانی
हरी बत्ती जहाँ पड़ेगी तो तय करके पार करना है। जब मरवा से सफा आएंगे तो ये दूसरा चक्कर होगा। इस तरह से 3.5 चक्कर में आपका 7 चक्कर सफा मरवा हो जाता है। सफा मरवा पूरा करने के बाद वहां नमाज नहीं पढ़ी जाती है। आप देखेंगे कुछ लोगों को वहां खड़े होकर के नमाज पढ़ते हैं, ये गलत है। हाँ, आप 7 चक्कर पूरा करके आपका 7वां चक्कर मीकात क्या कहते हैं मरवा पर पूरा होगा। और वहाँ कुछ लोग कैंची वगैरह लेकर खड़े रहते हैं हेल्प करने के लिए, गलत है। आप उनका हेल्प ना लें। आप किसी सैलून पर जाएं या अपने साथी दोस्त से अपने पूरे बाल को कटवाएं, या पूरे बाल को कटवाएं या पूरा सर छिलाएं, हलक कराएं। अफजल ये है कि हलक कराएं, और अगर आप कटाते हैं तब भी जायज़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलक कराने वालों के लिए 3 मरतबा दुआएं की हैं, और छिलाने वालों के लिए और कटाने वालों के लिए 1 मरतबा दुआ की। तो इसलिए आप कोशिश करें छिलाने की। अब जब आपने बाल कटा लिया, छिला लिया, अब आपका उम्रा मुकम्मल हो गया। अब आप चाहे नहाएं या धोएं या ना नहाएं धोएं, अपना ihram उतार कर अपना कपड़ा पहन सकते हैं, आपकी मर्जी। आपका उम्रा मुकम्मल हो गया। इस वक्त मौजूद हैं जी मिकात के बिल्कुल करीब एक छोटी सी मार्केट है। तो यहाँ पर जो है ये हमारे दोस्त हैं जी ihram वगैरह ख़रीदेंगे। मेरे पास तो वैसे था ऑलरेडी, तो यहाँ से जो है वो ihram वगैरह ख़रीदेंगे, अपने उम्रे की सारी चीज़ें मुकम्मल करेंगे, और उसके बाद जो है वो फिर इंशाअल्लाह ihram बांधेंगे मिकात पे, नहा धोकर अपने जिस्म को साफ़ करके। तो उसके बाद इंशाअल्लाह फिर उम्रे की नीयत करेंगे, और फिर इंशाअल्लाह उसके बाद आगे रवानगी होगी। तो चलें, मुझे भी 1-2 चीज़ें लेनी हैं छोटी मोटी, मैं भी ले लूँ, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह। ये 45 रियाल में दे रहे हैं, कुछ 40 में दे रहे हैं। उस साइड पर जो लगे हुए हैं वो दे रहे हैं जी 35 में, 45 में, इस तरह करके इनके रेट्स हैं। ये शूज़ हैं उम्रे के लिए इस्तेमाल होने वाले, लेडीज़ और जेंट्स। और उसके अलावा ये लेडीज़ गाउन हैं, और उसके अलावा ये बैग्स वगैरह लगे हुए हैं सफरी उम्रे के लिए। माशाल्लाह ये यहाँ पर सारी चीज़ें जो है ना वो अवेलेबल होती हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद हम इधर से निकलेंगे। दोस्तों ने जो है वो ihram वगैरह ख़रीदने हैं, और साबुन वगैरह इस तरह की चीज़ें। उसके बाद इंशाल्लाह फिर निकलते हैं। ये साबुन है जी नहाने के लिए। ओहो, पाकिस्तानी हारन है किश है। गाइस हम जाने लगे हैं जी मिकात पे, गाड़ी में बैठ के इंशाल्लाह अभी इधर से निकलते हैं। आई वाह जी। तो हम इस वक्त मिकात की तरफ जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह वहाँ पर ihram वगैरह बांधेंगे। यूट्यूब के लिए कर रहा हूँ, पल पल का वो बनाना पड़ता। अस्सलाम वालेकुम, हम मिकात पर पहुँच चुके हैं जी। तो इंशाल्लाह हम ihram बांधते हैं, उम्रे की तैयारी करते हैं। और हाँ जी, मेरे को ले सारे आ जाओ, और कुछ चीज़ देख लो करेंदी देते हैं। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर में हम अभी नहा के निकलेंगे, ihram बांध के फिर वापस आते हैं। तो फिर इंशाल्लाह जो है वो आगे मक्का शरीफ के लिए रवानगी होगी। उसके बाद सफ़र बहुत ज़्यादा है यार ना गाइस, थकावट होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब आदमी पहुंच जाता है ना तो फिर उसके बाद जो है ना महसूस नहीं होता। तो ये जो सफ़र है ये वैसे भी इसमें जो है ना वो आदमी थकता तो है लेकिन महसूस नहीं करता, ये अल्लाह का शुक्र है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ihram वगैरह बांध लिया है। मैं मस्जिद के तक़द्दुस की वजह से ये ऑडियो बाद में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह यहाँ पर अपने उम्रे की नीयत करेंगे, और उसके बाद जो है वो इंशाल्लाह आगे निकलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ihram बांध लिया है मिकात से, और हमारे वितर रहते थे और उम्रा की नीयत थी वो कर ली है।
تو الحمدللہ ہم پوری طرح سے عمرہ کی ادائیگی کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنی گاڑی کی طرف جا رہے ہیں. ہم اپنی بس کی طرف جا رہے ہیں. رشید بھائی ماشاءاللہ بہت زیادہ پرجوش ہیں، ایکسائٹڈ ہیں وہ، کیونکہ یہ سفر ہی ایسا ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے نا بندہ خوشی ہوتا ہے، اور الحمدللہ مسلمان کے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے نا اس اچھے موقع سے نوازتا ہے. تو تھوڑے سے مسافے پر ہماری بس کھڑی ہوئی ہے، وہاں پر جاتے ہیں انشاءاللہ. تو پھر گاڑی میں بیٹھیں گے اور آہستہ آہستہ نکلیں گے. اور کچھ دوست جو ہے وہ کھانا کھانے کے لیے رہتے تھے، ابھی انہوں نے نہیں کھایا تھا، تو ابھی ان کا کہنا ہے جی کہ پاکستانی ہوٹل پر رکیں گے تو وہاں پر ان کو جو ہے وہ کھانا وغیرہ کھلائیں گے، تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر آگے روانہ ہو جائیں گے. بہت رش ہے ماشاءاللہ، دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پرجوش مناظر ہیں یہ. اصل میں نا معذرت کے ساتھ میں نا اپنی ولاگنگ سٹک بھول گیا ہوں گھر، تو اس وجہ سے جو میرا فیس ہے نا وہ کٹا ہوا نظر آ رہا ہے. تو میں کوشش کروں گا انشاءاللہ مکہ پہنچ کے نا عمرے کی ادائیگی کے فوری بعد جو ہے نا وہاں سے میں ایک سٹک لوں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر میں اپنے ولاگ کو دوبارہ انشاءاللہ کچھ خصوصی مناظر آپ کے لیے ریکارڈ کروں گا، وہ انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گا. ہماری بس ہے جی، پہنچ گئے ہیں ہم انشاءاللہ. ابھی نکلیں گے، تھوڑا انتظار کرتے ہیں دوسرے لوگوں کا، اس کے بعد پھر انشاءاللہ نکلتے ہیں.